अस्सलाम वालेकुम। जनाब मलकुल मौत ने उस दौलतमंद शख्स से कहा, तुम्हारा आखिरी वक्त आ चुका है, मैं तुम्हारी रूह कब्ज़ करने आया हूँ, तुम्हें मेरे साथ जाना होगा। ये सुनकर वो अमीर शख्स सख्ते में आ गया और दुखी बहुत हुआ। उसने मलकुल मौत से इल्तिजा करते हुए कहा, खुदा के वास्ते मुझे एक दिन, सिर्फ एक दिन की मोहलत दे दो, एक दिन का वक्त दो ताकि मैं अपनी फैमिली मेम्बर से मिल सकूं, अपने बहन भाइयों से मुलाकात करूं, दोस्तों के साथ टाइम स्पेंड करूं, बच्चों के साथ टाइम गुजारूं। लेकिन मलकुल मौत ने इनकार कर दिया, कहा नहीं, बुलावा आ चुका है, मुझे तुम्हारी रूह कब्ज़ करनी ही होगी और तुम्हें मेरे साथ जाना होगा। ये सुनकर फिर एक दफ़ा उस अमीर शख्स ने मलकुल मौत से हाथ जोड़कर कहा, आप मेरी दौलत में से 10 करोड़ रुपए ले लें, सिर्फ मुझे एक दिन का वक्त दे दे ताकि मैं अपने कुछ ज़रूरी काम कर सकूं। मलकुल मौत ने नफ़ी में सर हिलाया। उसके बाद वो दौलतमंद शख्स फिर से इल्तिजा करने लगा कि मुझे आज शाम का वक्त दें, मुझसे आप 20 करोड़ रुपए ले लें। मलकुल मौत ने इनकार किया। वो फिर कहने लगा कि मुझे अगर आज शाम का वक्त देंगे, मैंने अपने बच्चों के साथ वक्त गुजारना है, अपने बच्चों से लाड करना है, प्यार करना है। लेकिन उसे वक्त ना मिल सका। वो फिर कहने लगा, वो गिड़गिड़ाने लगा, रोने लगा, मलकुल मौत से कहने लगा, आप मुझे सिर्फ और सिर्फ 1 घंटे का वक्त दे दें, मुझसे मेरी सारी दौलत ले लें, सारी जमा पूंजी ले लें, जो कुछ भी मैंने आज तक कमाया, जितने भी एसेट्स बनाए, सब कुछ लेके सिर्फ 1 आवर, 1 घंटा दे दीजिए, ताकि मैं कुछ पोस्ट डिलीट करना चाहता हूँ अपने इंस्टाग्राम, यूट्यूब से, फेसबुक से, कुछ वीडियोस डिलीट करना चाहता हूँ। व्हाट्सएप पर कुछ ऐसे मैंने मैसेजेस सेंड किए हुए हैं कि क़यामत वाले दिन उनकी वजह से कहीं मेरी पकड़ ना हो जाए। मैं उन तमाम तर चीज़ों को डिलीट करना चाहता हूँ। व्हाट्सएप पर कुछ नंबर्स ब्लॉक करना चाहता हूँ, तो मुझे सिर्फ 1 घंटे का वक्त दिया जाए। लेकिन मलकुल मौत ने कहा, तुम्हें दुनिया में बहुत वक्त दिया गया था, लेकिन तुमने उस वक्त को ज़ाया कर दिया, तुमने उस वक्त की कदर नहीं की। वो शख्स बहुत अफसरदा हो गया, मज़ीद रोने लगा, उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। कहने लगा, सिर्फ मुझे 10 मिनट का वक्त दे दो ताकि मैं कम से कम कुछ पासवर्ड्स डिलीट कर सकूं, कुछ पासवर्ड अपने जो है लैपटॉप के, अपने कंप्यूटर के, अपनी वेबसाइट्स के कुछ पासवर्ड अपनी फैमिली को बताना चाहता हूं ताकि वो उस चीज़ों को यूज़ कर सकें। लेकिन उसे वक्त ना दिया गया। वो कहने लगा, सिर्फ 10 मिनट इसलिए दो कि मैं अपने अल्लाह ताला से तौबा कर लूँ, उसके लिए मैं अपने गुनाहों से तौबा करूँ, शायद मेरा अल्लाह मुझे माफ़ कर दे, मुझे कुछ वक्त दो, मैं नमाज अदा कर लूँ। लेकिन मलकुल मौत ने कहा, नहीं, बहुत वक्त था तुम्हारे पास, अब तुम्हें एक लम्हा भी नहीं मिल सकता। आखिरकार वो रोने लगा, गिड़गिड़ाने लगा और कहने लगा, सिर्फ मुझे इतना वक्त दो, चंद सेकंड्स का, कि मैं एक कागज़ पे कुछ लिखना चाहता हूँ। मलकुल मौत ने इशारा किया और कहा, जल्दी करो। उसने एक कागज़ पर क्या लिखा, क्या आप जानते हैं? उसने लिखा, हम सारी ज़िंदगी दौलत, धन और पैसों की रेस में लगे रहते हैं। इस रेस में हम ये भूल जाते हैं हमें अपने ख़ानदान को वक्त देना है, अपने बच्चों को वक्त देना है, अपने दोस्तों को वक्त देना है, अपने खुदा से तौबा करनी है, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगनी है, कुछ अच्छे अमाल करने हैं जो आखिरत में हमारी हेल्प कर सके। हम ये सब भूल जाते हैं सिर्फ़ और सिर्फ पैसों, दौलत, धन की रेस में। मेरी आप सबसे गुजारिश है, खुदा के वास्ते दौलत कमाने के लिए, दौलत इकट्ठा करने के लिए इतने ज़्यादा आप उसमें मगन ना हो जाएं कि भूल जाएं अपनी फैमिली मेम्बर्स को वक्त देने के लिए। हम जो दौलत कमा रहे होते हैं ना, हम जो दिन रात मेहनत करके जो दौलत कमाते हैं, उसके लिए हमारे जहन में जवाब ये होता है कि हम लोग इसलिए पैसे जमा कर रहे हैं कि हम लोग उसके बाद हमारे बच्चे उस दौलत को इस्तेमाल करें, उन्हें मसला ना हो। हम लोग इसलिए दौलत जमा कर रहे हैं कि हमारा बुढ़ापा संवर जाए। अच्छा, पहले इस बात की तरफ आती हूँ कि हमारे बच्चे उस दौलत को अच्छे तरीके से यूज़ कर सकें। हमारे जहन में यही होता है ना, जब हम दौलत
دولت جمع کر رہے ہوتے ہیں، ٹائم اپنے فیملی کو نہیں دے پاتے ہیں۔ اچھا، اگر آپ دولت کی ریس میں لگے ہیں، اپنے بچوں کو وقت نہیں دے رہے ہیں، اپنی فیملی ممبران کو وقت نہیں دے رہے ہیں، تو آخر میں ہوتا کیا ہے کہ جب آپ کے بچے بڑے ہو جاتے ہیں نا، اگر تو آپ اس دنیا سے چلے گئے ہیں، وہ آپ کی دولت کا نیگیٹو یوز کر رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کی قبر مزید بھاری ہوتی جا رہی ہے، آپ کے گناہوں میں، سزاؤں میں مزید اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ اگر آپ اس دنیا میں ہیں، اپنے بڑھاپے کو پہنچ چکے ہیں اور آپ کے بچے جوان ہو چکے ہیں، آپ کی دولت کا نیگیٹو یوز کر رہے ہیں کیونکہ آپ نے ان کی تربیت نہیں کی، انہیں کوالٹی ٹائم نہیں دیا، اور ساتھ پھر وہ آپ کو اولڈ ہاؤس چھوڑ آتے ہیں، پھر آپ سوچتے ہیں ہائے ہماری خراب زندگی میں سب سے بڑی چیز جو ہے نا وہ خوشی ہے، اور سب سے بڑی خوشی سکون میں ہے۔ جب آپ کی زندگی میں سکون نہ ہو تو کیا فائدہ ہے ایسی زندگی کا؟ ہم لوگ سکون کے حصول کے لیے سب کچھ کرتے ہیں نا، دولت جمع کرتے ہیں سکون، تاکہ ہمیں ایک ٹائم آئے جب ہم سکون سے بیٹھ کر اس دولت پر عیاشی کر سکیں، لیکن ہمیں پتہ نہیں چلتا کب ہمارا وقت ختم ہو جاتا ہے، کب آخری وقت آ جاتا ہے۔ اچھا، کچھ لوگ ایسے ہیں نا جو باہر کے ملک چلے جاتے ہیں دولت کمانے کے لیے، اپنے وطن سے دور، اپنے بچوں سے دور، اپنی فیملی سے دور۔ اس ٹائم پہ وہ پیسے بھیج کے اپنی فیملی کو بھی پیسوں کا نشئی بنا رہے ہوتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ وہ جب واپس آتے ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ ان کے بچے بڑے ہو چکے ہوتے ہیں، وہ پھر واپس آتے ہیں، دیکھتے ہیں ان کے بچے جوان ہو جاتے ہیں، وہ اپنے بچوں کا بچپن نہیں دیکھ پاتے۔ جب وہ واپس آتے ہیں اپنے وطن تو لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں اس ٹائم پہ، کیونکہ وہ اپنی فیملی کو نشئی بنا چکے ہوتے ہیں پیسوں کا، اس کی انہیں لت لگ چکی ہوتی ہے، پھر انہیں اس تمام تر چیزوں کی عادت نہیں ہوتی۔ خیر، یہ میرا ٹاپک نہیں ہے، میں جس ٹاپک پہ تھی وہ یہی ہے کہ زندگی کا سب سے بڑا مقصد جو ہے نا وہ زندگی میں سکون کا حصول ہے۔ زندگی میں صرف ایک مرتبہ ملتی ہے، یہ کوئی گیم نہیں کہ دوسرا چانس بھی ہو، اس لیے اس زندگی کو اس طرح گزاریں کہ آپ کے آخری وقت میں، آخری سانسوں میں آپ کے لیے پچھتاوا نہ بن جائے کہ کاش میں توبہ کر لیتا، کاش میں اچھے اعمال کر لیتا، کاش میں کچھ ایسی چیزیں کر لیتا، کاش میں اپنی فیملی کے ساتھ وقت سپینڈ کر لیتا، کاش میں اپنے دوستوں کو وقت دے پاتا۔ وہ پچھتاوے آپ کے لیے نہ ہو۔ ہمیں نہیں معلوم کہ اگلے سیکنڈ ہم نے جینا بھی ہے یا نہیں، ہمیں نہیں پتا کہ اگلا لمحہ ہمارا ہے بھی یا نہیں، اس لیے اپنا ہر دن ایسے جئیں جیسے کہ وہ دن آپ کا آخری ہو، اور اپنا ہر لمحہ ایسے گزاریں کہ آپ کو پچھتاوا نہ ہونا پڑے آپ کی آخری لمحات میں۔ آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے واٹس ایپ پر اپنے دوستوں کے ساتھ، تاکہ صدقہ جاریہ آپ کے لیے بن سکے۔ اللہ ہم سب کو ہمیشہ شکر ادا کرنے کی توفیق عطا کرے، اور ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین۔